हेलो, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग बखैर होंगे इंशाल्लाह। आज हम लोग जिस मौजू पे बात करेंगे वो होगा कि किस तरह से हम बच्चों के जो नेगेटिव बिहेवियर्स हैं उसको मैनेज करें और हमारे ख़ुद के रवैये में नरमी की अहमियत क्या है। देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मरतबा एक आदमी आया और उसने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कर रहे थे। हज़रत हसन और हुसैन जो उनके नवासे हैं उनको जो है वो गले लगा रहे थे, चूम रहे थे, उनके साथ खेल रहे थे। तो ये शख्स पूछता है कि आप बच्चों से इतना प्यार करते हैं? तो उन्होंने कहा हाँ। तो बोले, वो शख्स कहता है कि मेरे 10 बेटे हैं और मैं कभी अपने बेटे को चूमा नहीं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जिसके दिल से अल्लाह ने रहमत निकाल दी उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ। तो सुभान अल्लाह, कहने का मकसद यहाँ पे ये है कि जो रवैये में नरमी अल्लाह ताला की तरफ से एक इनाम है, कहना चाहिए हमको, हमारे लिए एज अ पेरेंट। अगर नरमी का रवैया हमारे पास है तो, है ना। पिछले वीडियो में हम बात कर रहे थे कि हाउ टू मैनेज सेल्फ, अपने आप को कैसे मैनेज किया जाए, इस पे हमने बात की थी। इंशाल्लाह आज हम बात करेंगे कि बच्चों के जो नेगेटिव बिहेवियर्स हैं उसको कैसे मैनेज करते हैं। एक बात देखिए, आप ध्यान में रखिए कि बच्चे जो नेगेटिव बिहेवियर का शिकार होते हैं या जो नेगेटिव बिहेवियर उनका होता है वो इस वजह से भी होता है कि ऐसे बच्चे चिल्लाते ज़्यादा हैं, ऊंची आवाज़ में बात करते हैं, छोटी छोटी बात पे नाराज़ हो जाते हैं, शिकायतें करते हैं, है ना। बार बार कंप्लेन करेंगे छोटी छोटी बात को लेकर और बहुत छोटी छोटी बात पे उनका मूड भी ख़राब हो जाएगा। एक्चुअली ऐसे बच्चे, ये निशानी है इस बात की, ये अलामत है इस बात की कि बच्चे के अंदर मनफी रुझान बढ़ रहा है, नेगेटिविटी उसके अंदर मिजाज में ज़्यादा आ रही है। तो बजाय इसके कि उस पर और ज़्यादा गुस्सा किया जाए, उससे अपनी आवाज़ को उसकी आवाज़ से और ज़्यादा बुलंद करके उससे बात की जाए, हमारे रवैये में और ज़्यादा नरमी जो है वो एक्सपेक्टेड है। ठीक है। दूसरी एक बात ये समझ में आती है कि बच्चा अगर आपका बहुत ज़्यादा खामोश रह रहा है ना, तो ये भी इस बात की अलामत है कि बच्चा नाखुश है। ये भी एक मौका है, छोटे छोटे बच्चों के जो है वो हमको ना बिहेवियर को नोटिस करना पड़ेगा, तब हमको ये चीज़ समझ में आएगी। तो अगर बच्चा बहुत ज़्यादा खामोश रह रहा है तो मतलब ये समझ में आता है कि वो नाखुश है, वो बहुत ज़्यादा खुश नहीं रह पा रहा है किसी वजह से। तो उससे हमको बात करना है, उससे खेलना है, उसके साथ कुछ गेम खेलिए, उसके साथ बात कीजिए। बात करने से ही बात बनेगी इंशाल्लाह। तो पहला नुक्ता जो बच्चे के नेगेटिव बिहेवियर से पॉजिटिव में लाने के लिए हमको जो करना है वो क्या है? इग्नोर देयर नेगेटिव मूड। बच्चों का जो नेगेटिव मूड है उसको आप इग्नोर कीजिए। जैसे जैसे वो बार बार शिकायत कर रहा है ना, या कुछ ऐसा कर रहा है कि आपकी तरफ उसको अट्रैक्ट करने के लिए कुछ हरकतें कर रहा है जो कि गलत बिहेवियर है उसका, तो आप ऐसे बिहेवियर को वक्ती तौर पे इग्नोर कीजिए, आप उसको नज़रअंदाज कीजिए, कोई आपने कुछ देखा ही नहीं। इससे क्या होगा? वो सोचेगा, उसके रवैये में तब्दीली आएगी थोड़ी सी कि ये मैं क्या कर रहा हूँ या मेरे जो एक्शन का रिएक्शन क्यों नहीं आ रहा है। बच्चा आपका ये सोचेगा। दूसरा, बच्चे का जो निगेटिव बिहेवियर है उसको हमको इग्नोर करना चाहिए। इग्नोर करने से मुराद ये है कि उस पर हम ध्यान ना दें, उसको ना सिर्फ नज़रअंदाज करें बल्कि बच्चे से हमको बात करना चाहिए। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल साइंस का होमवर्क है या साइंस का एग्ज़ाम है। अक्सर बच्चे हैं साइंस मैथ्स इनको टफ़ लगता है, बड़ा मुश्किल लगता है, ये सब्जेक्ट के मज़ामीन उनको टफ़ लगते हैं। तो बच्चों से हम बजाय इसके कि ये कहें कि भाई तुम होमवर्क ना करो या इसका एग्ज़ाम आप अपीयर ना हो, बच्चों को ये सिखाना चाहिए कि कोशिश करने वाले की हार नहीं होती। कभी ना कभी बच्चे से ये कहना है कि भाई आप एक बार इसको अपीयर तो करो, एग्ज़ाम अटैम्प्ट तो करो। अगर आप अटैम्प्ट करने से पहले ही हथियार डाल दोगे तो कैसे चलेगा। तो बच्चों को एक ऐसा अंदाज में उनसे बात करके, थोड़ा सा उनकी हौसला अफजाई करके उनको मोटिवेट करने की ज़रूरत है कि एग्ज़ाम में आप अपीयर हो जाइए और उनके जो नेगेटिव बिहेवियर है उसको इग्नोर कीजिए। उसके जो छोटे छोटे अमल हैं, जो छोटे उसकी जो क्वालिटीज़ हैं उसकी थोड़ी सी तारीफ़ करके बच्चों को आप इनकरेज कीजिए कि ये मैथ्स या साइंस के जो मज़ामीन आपको टफ़ लगते हैं, मुश्किल लगते हैं, इसको आप अटेम्प्ट करो। दूसरा पॉइंट जो नुक्ता है वो ये है कि जो नेगेटिव बिहेवियर है उसको पॉजिटिव बिहेवियर से बदलने की कोशिश करना, उसका सामना करना। कन्फ्रंट द नेगेटिविटी विथ पॉजिटिविटी, है ना। कभी कभी क्या करते हैं बच्चे, जैसे मैंने कहा कि अटेंशन आपका ग्रैब करने के लिए, आपकी तवज्जो हासिल करने के लिए बच्चे मस्ती करते हैं, या कभी वो ऐसी उटपटांग मस्ती करते हैं, या कभी बहुत ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बात करेंगे, बहुत ज़्यादा चिल्लाएंगे कि ताकि आपका ध्यान उनकी तरफ अट्रैक्ट हो और आप उनसे मुखातिब हों। अक्सर देखने में आया है कि बच्चा आता है, अब्बा, अब वो कुछ कहना चाह रहा है, कुछ मैसेज देना चाह रहा है, अब्बा जो है मोबाइल में बिज़ी है। बच्चे हत्ता कि यहाँ तक कहते हैं कि अब्बा आप तो मोबाइल में बिज़ी, मेरी बात ही नहीं सुन रहे। तो ये भी हमको ध्यान रखना है कि जब बच्चे हमसे जब अटेंशन चाहते हैं तो उनका अटेंशन देना चाहिए।
مطلب یہ کہ ان کو کوالٹی ٹائم ان کے ساتھ میں ہم کو اسپینڈ کرنا چاہیے، ان کو وقت دینا چاہیے. جب بچے بات کرنا چاہ رہے ہیں ان سے ہم کو بات کرنا چاہیے. ہر بات بچے کی ہر بات یا جو ہر بات بچہ جو شکایت کر رہا ہے اس کا ہر بات کا جواب جو ہم کو نگیٹو یا بہت غصے میں نہیں دینا ہے، بلکہ اس سے بات کر کے اگر وہ غصے میں بات کر رہا ہے تو ہم کو بہت نرمی سے بات کر کے اس کے مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کرنا چاہیے. اور بچوں کو اس بات کا احساس دلانے کی ضرورت ہے کہ ان کا یہ جو منفی رویہ ہے یہ ان کو خود کو نقصان دے گا، ان کی پرسنالٹی کو نقصان دے گا. یہ بچے کو سمجھانے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ اگر ہم اس کی ایسے عادتوں کو اگنور کرنا شروع کریں گے، بچے کے اندر نگیٹیوٹی کم ہوگی اور پازیٹیوٹی آنے کی امید ہے. دیکھیے، ایک وجہ تو میں نے بتائی کہ بچے کے اندر توجہ حاصل کرنے کے لیے وہ نگیٹو بیہیویئر ہے. تیسرا نقطہ جو یہاں پر ہے وہ ہے کہ آئیڈینٹیفائی دی روٹ کاز. اور بھی کوئی وجوہات ہو سکتی ہیں، آپ کو وہ وجہ پتہ کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا ایسی وجوہات ہے کہ بچہ کیوں اتنا زیادہ جو ہے وہ نگیٹو ہو گیا ہے اور کوئی بھی چیلنج کو وہ ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی بھی وہ نئے اسپورٹس میں جو ہے وہ پارٹیسپیٹ یا کھیل میں شامل ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ایسے جو منفی رویے بچے کے جو ہیں وہ ایسا کیوں ہو گیا ہے یہ بھی تھوڑا سا آپ کو سوچنا ہے. جیسے فار ایگزامپل بچہ صبح فجر میں اٹھ نہیں پا رہا ہے نا، فجر میں یا ارلی مارننگ اسکول ہے تو اسکول میں اٹھ نہیں پا رہا ہے، بچہ بہت زیادہ سستا رہا ہے یا اٹھنے کے بعد بھی اس کے اندر سستی جلدی جا نہیں رہی، تو کہیں نہ کہیں بچہ بہت زیادہ تھکا ہوا ہے یا اس کی نیند پوری نہیں ہو رہی ہے. تو ہم کو کیا کرنا ہے، اس کا جو سلیپنگ ٹائم ہے اس کو ایڈجسٹ کرنا ہے. اگر رات میں لیٹ سے سو رہا ہے تو اس کو جلدی سونے کی عادت ڈالنا ہے. اگر بچہ اسکول سے آنے کے بعد دوپہر میں اس کو سونے کی عادت ہے تو کوشش کیجیے کہ بچہ دوپہر میں نہ سوئے تاکہ رات میں اس کو جلدی نیند آ جائے. تو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے تدابیر ہم کر سکتے ہیں تاکہ بچہ ہیلدی رہے. بچوں کو چوتھا نقطہ جو ہے وہ یہ ہے، ٹیچ دیم ٹو مینیج دیئر ایموشنس. کہ بچوں کو ان کے ایموشنس کیسے مینیج کرنا ہے یہ بھی بچوں کو سکھانے کی ضرورت ہے نا. بچے کوئی مینول لے کے تو پیدا نہیں ہوئے ہے نا. کوئی جیسے ہم کوئی نئی الیکٹرانک چیز لے کے آتے ہیں اس کے ساتھ مینول آتا ہے کہ اس کو آپریٹ کیسا کیا جائے. تو بچے تو ایسے نہیں آتے ہیں. ہر بچہ دوسرے بچے سے مختلف ہے، تو ہم کو ان کا ایک پیٹرن کو سمجھنا پڑے گا پہلے کہ یہ کس پیٹرن پہ چل رہے ہیں بچے، ہے نا. ہر گھر کے جو ہے وہ عادت اطوار ڈفرینٹ ہے، ہر گھر کا جو ہے فوڈ ہیبٹ ڈفرینٹ ہے، ہر گھر کے جو ہے وہ سلیپنگ ہیبٹ ڈفرینٹ ہے. تو یہ بچوں کو ہم کو سمجھنا پڑے گا. دوسرا کہ بچوں کو سکھانے کی ضرورت ہے کہ آپ کے جو ایموشنس کو کیسے مینیج کریں، آپ کے جذبات کو کیسے قابو میں رکھیں. بچوں کو یہ سکھانے کی ضرورت ہے کہ ہار اور جیت یہ گیم کا ایک حصہ ہے، کسی بھی کھیل کا ایک حصہ ہے. تو بچوں کو بھی نیڈ ٹو ٹیچ دیم ٹو فیس دا فیلیور. کہ جو مشکل وقت آتا ہے جب ہم فیل ہو جاتے ہیں تو اس وقت میں بھی ہم کو کیسا بیہیو کرنا ہے یہ بھی بچوں کو سکھانے کی ضرورت ہے. کبھی کبھی آپ جب بچوں کے ساتھ کھیلتے ہیں تو آپ کبھی کبھی بچوں کے ساتھ جان بوجھ کے ہار سکتے ہیں. ایسا نہ کہ بہت کلیئرلی اس کو پتہ چلے. کوئی بورڈ گیم میں کسی چیز میں چیس وغیرہ اگر آپ کھیلتے ہیں تو کبھی کبھی بچوں کے ساتھ آپ ہار جائیے تاکہ ان کو جیت کا احساس ہو، ان کا تھوڑا سا کانفیڈنس بڑھ جائے، ہے نا. پانچویں چیز ہے وہ ہے ڈائریکٹ دیئر اٹینشن. ان کا جو اٹینشن ہے اس کو کسی اور طرف لے جانا چاہیے. جیسے فار ایگزامپل میں نے کہا بچے اٹینشن گریب کرنے کے لیے زیادہ مستی کرتے ہیں یا نگیٹو بیہیویئر کرتے ہیں، بار بار شکایت کرتے ہیں، اونچی آواز میں بات کرتے ہیں. ان سے 2-3 سوال پوچھیے آپ. ان کے کچھ تو اچھی کوالٹی ہر بچے میں رہتی ہے، اس کی جو اچھی عادت ہے وہ عادت کو دہرائیے بچے کے سامنے، اس کو ریپیٹ کیجئے. اور اس کے بعد جو ہے وہ بچے سے جیسے فار ایگزامپل بچے سے کہیے کہ دیکھیے آپ ہمیشہ دسترخوان بچھاتے ہو، یو آلویز سیٹ دا ڈنر ٹیبل، دس از یور ویری گڈ کوالٹی، تو وائی ناٹ یو کنٹینیو. آپ سے ایسے رویے کی ہم کو امید نہیں تھی، تو آپ بالکل جو ہے انشاءاللہ اس طرح سے باتیں کر کے اس کے اٹینشن کو آپ ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کیجیے. فار ایگزامپل میں ایک بات بتاؤں، ایک مثال کے مثلاً آپ کو بتاتا ہوں. آپ باہر گئے کہیں باغ میں یا پکنک میں کہیں کھیل رہے ہیں اور بچہ کسی چیز کے لیے ضد کر رہا ہے کہ نہیں مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے. حالانکہ آپ کی افورڈیبلٹی ہے، آپ وہ چیز بچے کو خرید کے دے سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ آپ بچے کو صبر سکھا سکتے ہیں. اس کو تھوڑا سا ویٹ کرائیے کہ نہیں تھوڑا رکیے، ابھی ہم لوگ دوسرے کام میں ہیں، ابھی ہم یہاں گھوم رہے ہیں، ابھی وہ کام کر رہے ہیں، تھوڑا رکیے میں آپ کو وہ چیز دلاتا ہوں. اور یا پھر اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اگر تھوڑا صبر کریں گے تو انشاءاللہ آئس کریم ہمارے راستے میں یا آپ کو ضرور بضرور ملے گی. تو یہ چند نکات تھے کہ ہم کس طرح بچے کے جو ہے وہ نگیٹو بیہیویئر کو پازیٹیو بیہیویئر کی طرف لے آنے کی کوشش کریں گے.
انشاءاللہ امید کرتا ہوں اس ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہے. امید ہے آپ جو ہے وہ ویڈیو کو میرے لائک کریں گے، کمنٹ کریں گے اور شیئر بھی کریں گے. السلام علیکم.